अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं एक खूबरू जवान था। सारा दिन घर में खुद को देखता रहता। मोहल्ले की लड़कियां मुझ पर जान देती थी, लेकिन माँ कभी भी मुझे घर से दूर नहीं जाने देती थी। लेकिन जब मैं बड़ा हुआ तो यूनिवर्सिटी जाना पड़ा। तो माँ ने कहा था, घर से बाहर किसी भी हालत में कभी शीशा मत देखना, वरना पत्थर के हो जाओगे। मैंने इस बात को हंसी में उड़ा दिया, लेकिन माँ ने अपनी कसम दी तो मजबूर हो गया। अब मैं यूनिवर्सिटी जाने लगा। वहाँ सब लोग मुझे देख देख हंसते थे। मुझे बड़ा अजीब लगता, लेकिन मैं चुप था। वहाँ मुझे एक लड़की पसंद आ गई तो मैंने उससे इजहार कर दिया, लेकिन वो ऊंची ऊंची हंसने लगी और कहा, कभी शक्ल देखी है खुद की? उसकी बातों पर मुझे बहुत दुख हुआ और मैं रोता हुआ यूनिवर्सिटी के वॉशरूम में घुस गया और वहाँ अपना चेहरा देखा तो जान निकल गई, क्योंकि मेरा नाम अरेज है और मैं 33 साल का हूँ। मेरा ताल्लुक़ गुजरांवाला से है और मेरी ज़िंदगी अब तक बहुत उतार चढ़ाव देखते हुए निकली है, और वो सब उतार चढ़ाव में मेरा कसूर भी नहीं था, बल्कि कुदरत का काम था। मैंने जब होश संभाला तो खुद को तब से अपने घर में कैद देखा था। घर में सिर्फ अम्मा थी जो मेरा इकलौता रिश्ता थी। ना घर में किसी का आना जाना था और ना मैं किसी से मिलता था। इस सूरत हाल में बड़ा होता जा रहा था। अम्मी मुझे घर में पढ़ाती थी, सो मैंने प्राइवेट ही पेपर्स देना शुरू किए और इसी तरह वक्त के साथ साथ मैंने एफए कर लिया। मैं बहुत खुश था क्योंकि मेरे नंबर बहुत अच्छे आए थे। पूरे मोहल्ले के बच्चों से ज़्यादा नंबर लेने वाला मैं था। मेरी आंखों में हज़ारों ख्वाब जगमगाने लगे थे और मैं सोचता था कि अब मैं दुनिया तस्खीर कर लूँगा। उस वक्त मैं खुद को दुनिया का खुशकिस्मत तरीन इंसान समझता था, क्योंकि मोहल्ले की सब लड़कियां मुझ पर मरती थी और बहुत खुश दिली से मुझसे बातें करती, जबकि मोहल्ले के बाकी लड़के मुझे हसरत से देखते थे कि इस पर कितनी नवाजिशें होती हैं। मुझे ऐसा लगता था कि शायद मैं प्यारा हूँ, इसीलिए वो लड़कियाँ मुझ में दिलचस्पी नज़र रखती हैं, क्योंकि मेरा रंग बेहद सफ़ेद था। अलबत्ता अपना चेहरा मैंने आज तक नहीं देखा था। यह सुनने में हकीकत से बड़ा दूर लगता है कि ऐसा कैसे हो सकता है कि किसी ने खुद की शक्ल ना देखी हो, लेकिन ये बिल्कुल सच है। हमारे घर में कोई आईना नहीं था, ना ही मैं किसी स्कूल या एकेडमी गया था जहाँ अपनी शक्ल देखता। ना मोहल्ले में आना जाना था और ना ही कभी किसी दुकान पर सौदा लेने गया था। बस जब धूप में बैठते तब मोहल्ले वालों से दो चार बातें हो जाती थी, वो भी अम्मी के सामने ही, और बस यही मेरी ज़िंदगी थी। मैं इस सब से तंग भी आ चुका था, क्योंकि अपनी खिड़की से बाकी सबको ग्राउंड में खेलते देखना, आपस में बातें करते और खुश देखना मुझे बहुत चुभता था कि आखिर मेरी ही ज़िंदगी में ये तारीकियाँ क्यों थी। मुझे अपनी माँ से अब घिन आने लगी थी कि वह मेरे साथ इतना बड़ा जुल्म क्यों कर रही हैं। वो मेरी ज़िंदगी को अजीरन करना क्यों चाहती हैं। मैं अक्सर सोचता था कि क्या वो मेरी सगी माँ है, क्योंकि सगी माएँ तो बच्चों को सर उठाकर चलना सिखाती हैं, और एक मेरी माँ थी जो मुझे सर उठाना भी नहीं सिखा पाई थी। खुद वो नौकरी करती थी और हमारा घर चलता था। उनकी जॉब अच्छी थी, इसीलिए मुझे किसी किस्म की कमी नहीं थी। घर का माहौल अच्छा था, हर सहूलत थी, और तो और टीवी भी लगा हुआ था। लेकिन इन सब सहूलतों के बावजूद भी ज़िंदगी बोझ लगती थी। इंटर हुआ तो मैं खुश था कि अब मैं यूनिवर्सिटी जाऊंगा और नए लोगों से मिलूंगा, अपनी दुनिया को रंगीन बनाऊंगा। लेकिन मेरे हवाई महल को ज़रब तो तब लगी जब अम्मा ने मेरे यूनिवर्सिटी जाने पर मना कर दिया और कहा कि प्राइवेट बीएससी करूं, और करना हो तो आगे एमएससी भी घर में ही प्राइवेट करना। मैंने बहुत एहतजाज किया और कहा कि मैं इंजीनियरिंग करना चाहता हूँ। मेरे नंबर भी अच्छे थे, लेकिन अम्मा ने साफ मना कर दिया और कहा मेरे इतने वसाइल नहीं हैं कि मैं तुम्हें यूनिवर्सिटी भेज सकूं। लेकिन मैं जानता था कि अम्मा झूठ बोल रही थी। उसके पास काफ़ी जमा पूंजी थी जो उसने मेरे मुस्तकबिल के लिए रखी थी। मैं इस वक्त तो चुप कर गया, लेकिन मैंने दिल में सोच लिया था कि ये आखिरी मौका है
کہ میں اپنی زندگی کا فیصلہ لے لوں اور خود کے لیے لڑ جاؤں، اور پھر میں نے بھوک ہڑتال کر دی۔ اماں میرے ترلے کرتی رہی کہ میں کھانا کھا لوں، لیکن میں نہ مانا، اور آخر کار اماں کو ہی میرے آگے گھٹنے ٹیکنے پڑے اور میرا یونیورسٹی میں ایڈمیشن کروا دیا۔ میں خوش تھا کہ میں نے اپنے لیے سٹینڈ لیا، لیکن میں نہیں جانتا تھا کہ یہ میری زندگی کا سب سے دکھ بھرا فیصلہ ہونے والا تھا، جس نے میری حقیقت میرے سامنے کھول کر رکھ دی۔ جس دن یونیورسٹی جانا تھا، اس رات اماں میرے پاس آئی اور بولی کہ میں نے تیری ضد مان لی ہے بیٹا، لیکن میری بھی ایک شرط ہے، وہ یہ کہ تو خود کو شیشے میں نہیں دیکھے گا، اور اگر دیکھا تو پھر تیری زندگی تباہ ہو جائے گی۔ اماں کی یہ باتیں مجھے بس وہم لگی تھی، اور میں نے ایک کان سے سن کر بات دوسرے کان سے نکال دی۔ لیکن جب اماں نے میرا ہاتھ اپنے سر پر رکھا تو میں خاموش ہو گیا۔ اول تو اب مجھے اماں سے خاص محبت نہیں تھی، لیکن وہ میری زندگی کا اکلوتا رشتہ تھی، اسی لیے مجھے ان کی قدر بھی تھی، اور میں نے ان کی قسم کھا لی اور اگلے دن یونیورسٹی چلا گیا۔ وہ میرا پہلا دن تھا۔ میں جہاں سے گزر رہا تھا، مجھے الگ الگ ری ایکشن مل رہے تھے۔ کوئی مجھے دیکھ کر ہنس رہا تھا اور کوئی عجیب نظروں سے گھور رہا تھا۔ مجھے ان سب کو دیکھ کر بہت پریشانی ہوئی، لیکن میں نے خود کو حوصلہ دیا کہ میں کبھی باہر نہیں نکلا تو شاید اسی لیے مجھے زیادہ محسوس ہو رہا ہے، اور عام لوگ ایسے ہی دیکھتے ہیں۔ مجھے بس خود کو مضبوط رکھنا ہے۔ میں یہ سوچ کر آگے بڑھ گیا، اور مزید دن گزرتے گئے۔ مجھے خود پر بھروسہ تھا اور میں پڑھائی میں بھی اچھا تھا۔ لوگوں کا ہنسنا مجھے نارمل لگتا تھا۔ اب میری کلاس میں لوگوں سے تھوڑی بہت بات چیت بھی ہونے لگی تھی، اور انہی لوگوں میں سے ایک انایا بھی تھی۔ وہ پیاری سی لڑکی تھی، اور اس نے خود میرے سے بات کرنا شروع کی تھی۔ مجھے اس سے پیار ہو گیا تھا۔ میں نے سوچا کہ میں اسے وقت پر محبت کا اظہار کر دیتا ہوں، تاکہ دیر نہ ہو جائے۔ ویسے بھی مجھے لگتا تھا کہ وہ بھی مجھے پسند کرتی ہے، اسی لیے میں نے کلاس میں سب کے درمیان اسے اظہار محبت کر دیا، اور وہ ایسے ہنسنے لگی جیسے میں نے کوئی لطیفہ سنایا ہو، اور کہا، کبھی خود کو دیکھا ہے تم نے؟ تم ہو کون مجھے پرپوز کرنے والے؟ تم نے کلاس میں ٹاپ کیا تھا، اس لیے نوٹس وغیرہ کے لیے تم سے بات چیت کر لی۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ تم مجھے پرپوز ہی کر دو۔ اپنی اوقات میں رہو، ورنہ تم جیسوں کا حال تو ویسے بھی بہت برا ہوتا ہے۔ انایا کی یہ باتیں میرے دل کو لگی تھی، اور میں روتا ہوا یونیورسٹی کے واش روم میں چلا گیا، اور روتے ہوئے میری نظر شیشے پر پڑی تو میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ میں نے پہلی دفعہ خود کو شیشے میں دیکھا تھا، اور مجھے اپنی حقیقت کا ادراک ہو گیا تھا۔ میں فوراً گھر چلا گیا۔ اس دن اماں گھر پر تھی۔ مجھے اس وقت دیکھ کر وہ بھی حیران رہ گئی تھی، اور اس سے پہلے وہ مجھ سے کچھ پوچھتی، میں نے سوال کیا کہ آپ نے کیوں مجھ سے حقیقت چھپائی؟ میں نے آج تک آپ سے سوال نہیں کیا کہ ہمارا کوئی کیوں نہیں ہے، لیکن آج پوچھوں گا۔ اماں یہ سن کر رونے لگی اور کہا کہ اسی لیے یونیورسٹی جانے نہیں دینا چاہتی تھی، لیکن اب تم جان گئے ہو تو سنو۔ میری لو میرج تھی، اور تمہارے ابا مجھے یونیورسٹی میں ہی پسند آئے تھے۔ میں کلاس کی ٹاپر تھی اور بہت روشن مستقبل تھا، لیکن جب محبت ہوئی تو سب بھول بھال کر میں نے تمہارے ابا کو اپنا ہمسفر بنا لیا، اور ہم نے شادی کا فیصلہ کیا۔ گھر والے بھی آسانی سے مان گئے، کیونکہ دونوں کا تعلق ہی اچھے گھر سے تھا، اور پھر شادی کے 2 ماہ بعد ہی تم میری گود میں آئے۔ تمہارا تعلق تیسری جنس سے تھا۔ تمہارے ابا تمہیں ہیجڑوں کو دینا چاہتے تھے، لیکن میں ڈٹ گئی کہ میں اپنی اولاد نہیں دوں گی۔ میرے گھر والے بھی مجھے کہتے رہے کہ یہ بچہ تیری زندگی کی ذلت ہوگا، لیکن میں نہ مانی۔ تمہارے ابا نے تمہیں مارنے کی بھی کوشش کی، لیکن تم بچ گئے، اور اس کوشش میں تمہارے منہ پر وہ بڑا سا بدنما نشان آ گیا جو تم آج دیکھ کر آئے ہو۔ میں تمہیں تب وہاں سے لے کر آ گئی اور طلاق لے لی۔
और खुद नौकरी करने लगी। पहली दफ़ा मैं तुम्हें स्कूल डाला तो वहाँ बच्चे तुम्हारा चेहरा देखकर हंसते थे, तो टीचर हेजड़ा कहकर हंसते थे। जितनी भी कोशिश करती तुम्हारे चलने का, उठने बैठने का अंदाज खुद तुम्हारी शख्सियत का बताता था, और इस वजह से मैंने तुम्हें घर पर रखा। मोहल्ले में भी सब तुमसे चस्के लेने के लिए बात करते थे, इसीलिए हमेशा तुम्हें सबसे दूर रखा। अम्मी ये कहकर रोने लगी और मैं उनके कदमों में गिर गया कि मैं उनसे किस कदर नफरत करने लगा था, और वो तो मेरे लिए इस हद तक गुजर गई थी। आखिर कोई इतने बड़े ज़र्फ का कैसे हो सकता है। और फिर मैंने उनसे कहा कि माँ, मैं दुनिया देख चुका हूँ, हर कोई माँ नहीं होता। और फिर मैं घर में बैठ गया और घर रहकर पढ़ाई करने लगा। मेरे पास अब मोबाइल और लैपटॉप की सहूलत भी आ गई थी, और मैंने फ्रीलांसिंग शुरू कर दी थी और इससे कमाने लगा। आज मुझे ये काम करते 10 साल हो चुके हैं। पढ़ाई मुकम्मल होने के बाद मैंने अपना कारोबार शुरू किया, और ये कारोबार मेरी जहानत के बलबूते पर परवान चढ़ गया। मैंने उन पैसों से एक यतीम खाना खोला और वहाँ अपने ही जैसे बच्चों की भलाई का काम कर रहा हूँ, और कोशिश कर रहा हूँ कि सोसाइटी हमें इंसान कबूल कर ले और हमें हकूक़ बेशक ना दे, लेकिन कम से कम हमारी इज्जत शुरू कर दे। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर कर दें। मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।